बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स। मैं उम्मीद करता हूं कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। आज का हमारा जो टॉपिक है वो है हज़रत शेख अहमद सरहंदी या हज़रत मुजद्दद अल अफ़सानी रहमतुल्लाह अलैह की बर्रे सगीर के मुसलमानों के लिए पॉलिटिकल सर्विसेज या रिफॉर्म्स। अब यहाँ पर जो चीज़ आपने सबसे पहले कॉन्सेप्ट को क्लियर करना है वो ये है कि चाहे नाम शेख अहमद सरहंदी रहमतुल्लाह अलैह आए या हज़रत मुजद्दद अल अफ़सानी, यानी कि पेपर सेटर जो है वो एस्पायरेंट्स को या स्टूडेंट्स को पेपर में कंफ्यूज करने के लिए इन दोनों नामों में से एक नाम को पेपर में कोड करता है। अब सिर्फ यहाँ पर कॉन्सेप्ट ये क्लियर करें कि ये नाम दो हैं लेकिन पर्सनैलिटी, हस्ती या शख्सियत एक है। यानी कि अगर आपसे पेपर में वो ये पूछता है कि हज़रत शेख अहमद सरहंदी की खिदमात पर तफसीलन नोट लिखें, तब भी आपने यही लिखना है। या अगर आपसे ये पूछ ले कि हज़रत मुजद्दद अल अफ़सानी रहमतुल्लाह अलैह की पॉलिटिकल सर्विसेज या रिफॉर्म्स पर तफसीलन नोट लिखें, तब भी आपने यही लिखना है। तो बात क्या हुई? बात ये है कि अगर पेपर में आपको इन दोनों नामों में से कोई नाम भी कोड किया हुआ मिलता है या नजर आता है, टॉपिक आ जाता है, तो दो नामों को सिर्फ इसलिए कोड किया जाता है पेपर में ताकि स्टूडेंट्स को अपसेट किया जा सके, कंफ्यूज किया जा सके। लेकिन हकीकत में ये एक ही हस्ती के दो नाम हैं। सबसे पहली बात तो ये। उससे बात ये है कि अगर आपने अभी तक हमारा जो लेक्चर है हज़रत शेख अहमद सरहंदी रहमतुल्लाह अलैह या हज़रत मुजद्दद अल अफ़सानी की थियोलॉजिकल, रिलीजियस या मजहबी रिफॉर्म्स या इस्लाहात या सर्विसेज, जो अभी तक आपने वो लेक्चर नहीं देखा है तो वो ये लेक्चर है। आप इस लेक्चर को इससे पहले देखें। ये लेक्चर पॉलिटिकल सर्विसेज और रिलीजियस या जो शेख साहब का थियोलॉजिकल या रिलीजियस या मजहबी, ये दो टॉपिक इंतहाई अहम तरीन टॉपिक हैं पेपर के पॉइंट ऑफ व्यू से। इसलिए आप कोशिश करें कि इनको अच्छे तरीके से अंडरस्टैंड करें। तो चलिए टॉपिक की तरफ चलते हैं। अब ये तो क्लियर हो गया कि दो हस्तियां, अब ये तो क्लियर हो गया कि एक हस्ती के दो नाम हैं, ठीक है। अब सेकंड क्या है? सेकंड जो चीज वो है ये कि सर्विसेज और रिफॉर्म्स। सर्विसेज और रिफॉर्म्स में बेसिक एक ही फर्क है, वो ये है कि सर्विस उसको कहते हैं जो आप प्रैक्टिकली तौर पर कोई भी पैसों के इवज या किसी भी और चीज के इवज या फी सबिलिल्लाह, फ्री ऑफ कॉस्ट अपनी खिदमात को मुहैया करता है, वो कहलाती हैं सर्विसेज। रिफॉर्म्स क्या होती हैं? रिफॉर्म्स बेसिकली जमा है, इसकी जो वाहिद है वो है रिफॉर्म, यानी कि इस्लाह करना। रिफॉर्म्स आ गया तो इसका मतलब ये हुआ कि हज़रत शेख अहमद सरहंदी रहमतुल्लाह अलैह ने बर्रे सगीर के मुसलमानों के लिए जो पॉलिटिकल रिफॉर्म्स, इस्लाहात बेहतर की थी सियासी वाले से, वो क्या थी, आज हम उसको डिस्कस करते हैं। तो चलिए बजाय हम इनके मेन पॉइंट्स को यहाँ पर डिस्कस करने के डायरेक्टली इनकी एक्सप्लेनेशन पे चलते हैं। तो सबसे पहला जो इसका मेन पॉइंट है वो है उमरा से रवाबत। अब ये वर्ड जो है उमरा से रवाबत, ये ठोस उर्दू का लफ्ज है। इसको अगर इंग्लिश में देखें तो इसका मतलब है एलीट क्लास। इंग्लिश में इसको एलीट क्लास कहते हैं। लफ्ज ईट क्लास हो, उमरा हो, इसका आम जुबान में सादा लफ्जों में, रूटीन में, उर्दू में जो मीनिंग है वो है मुमताज, आला अफराद या आला तबका, ठीक है। तो अब हम देखते हैं कि जो शेख साहब हैं उनकी जो खिदमात हैं मजहबी वाले से, सॉरी, तो अब हम देखते हैं कि शेख साहब की जो उमरा से यानी कि एलीट क्लास के लोगों से जो उनके रिलेशनशिप थे वो क्या थे, वो उन्होंने किस तरह से वो कारनामे सर अंजाम दिए। सबसे पहला कि नक्शबंदी तहरीक से मुंसलिक उमरा ने अकबर के मजहबी तशद्दुद को कम किया और जहांगीर को खुसरो के मुकाबले जानशीन बनवाया और इस्लामी पॉलिसियों को नाफिज करवाया। अब मेन पॉइंट नंबर 2 की बात करते हैं तो वो है दो कौमी नजरिए के बानी। अगरचे हजरत मुजद्दद रहमतुल्लाह अलैह ने वाज़िया तौर पर जदीद इस्तिलाह, जदीद रिफॉर्म्स क्या कि अलग कौम या मिल्लत का लफ्ज इस्तेमाल नहीं किया, लेकिन उन्होंने बर्रे सगीर में मुसलमानों की अलग शनाख्त पर जोर दिया। ताहम आप रहमतुल्लाह अलैह ने अपने खतूत यानी कि मकतूबात इमाम रब्बानी वॉल्यूम नंबर 1, 2 और 3 यानी कि जिल्द नंबर 1, 2 और 3 में जो कि बुनियादी तौर पर 1604 ईस्वी से लेके 1624 ईस्वी के दरमियान में लिखे गए, उनमें
یعنی کہ مکتوبات امام ربانی کی جلد نمبر 1, 2 اور 3 میں جو خطوط لکھے گئے تھے ان میں مسلمانوں کو ایک الگ قوم یا ملت کے نظریاتی کے طور پر آپ نے پیش کیا. اسی ساری چیز کو وہ اپنی مکتوبات امام ربانی کی جلد نمبر 3 میں وہ کچھ اس طرح سے کوڈ کرتے ہیں. وہ لکھتے ہیں کہ قوم کی تعریف اس کے مذہب سے ہوتی ہے. جب اسلام کا قانون غالب ہو تب ہی مسلمان ممتاز رہ سکتے ہیں. اب بات کرتے ہیں مین پوائنٹ نمبر 3 کی، علماء کرام کی حمایت یعنی کہ فیور. آپ نے بر صغیر کے مسلمانوں کے جو علماء کرام تھے ان کی فیور میں پریکٹیکل طور پر جو اقدامات کیے وہ کیا تھے، وہ چند ایک درج ذیل ہیں. سب سے پہلے کیا ہے کہ علماء کرام کے لیے اسلامی اسکالرشپس کا انعقاد کیا یا بحالی کا کارنامہ سر انجام دیا. سیکنڈ پوائنٹ پہ ہے کہ علماء کرام کے سیاسی اثر و رسوخ میں بحالی پر زور دیا. تھرڈ نمبر پر ہے کہ مغلیہ دربار میں علماء کرام کے کردار کو مزید مضبوط کیا. پوائنٹ نمبر 4 ہے کہ علماء کرام کی مذہبی، معاشی، سیاسی اور روحانی امور میں اپنے خطوط کے ذریعے رہنمائی بھی کی. اب اس سارے کو وہ ایک ہی کوٹیشن میں سمرائز کرتے ہوئے وہ اپنے مکتوبات امام ربانی کے جلد نمبر 3 میں لکھتے ہیں کہ علماء انبیاء کے وارث اور ایمان کے محافظ ہیں. آپ نے یہاں پر ایک چیز اور ذہن میں رکھنی ہے کہ جہاں پر بھی جلد نمبر 1, 2 یا 3 آئے تو اس کا بیسیکلی جو مطلب ہوگا وہ یہ ہوگا کہ مکتوبات امام ربانی بک کا ٹائٹل ایک ہے لیکن اس بک کے ایک ٹائٹل کے 3 والیوم ہیں، 3 جلدیں ہیں. جہاں پر 3 آئے گا اس کا مطلب ہوگا کہ مکتوبات امام ربانی کی جلد نمبر 3. ٹھیک ہے، تو اب مین پوائنٹ نمبر 4 کی بات کرتے ہیں. شیخ صاحب اور شاہی زماں. آپ رحمت اللہ علیہ نے مسلمانوں کی اصلاح کے لیے شاہی زماں کو اپنے قریب آنے کا موقع دیا، جن میں عبد الرحیم خان اعظم، مرزا عزیز اور مفتی سردار جہان شامل تھے. آپ یہ چیز کچھ اپنی مکتوبات امام ربانی کی جلد نمبر 2 میں کچھ اس طرح سے کوڈ کرتے ہیں کہ علماء 1، امارہ 2 اور امائے دین کو ملک میں اللہ کے قوانین کو برقرار رکھنے کے لیے مل کر کام کرنا چاہیے. اب بات کرتے ہیں مین پوائنٹ نمبر 5 کی، جہانگیر کی جانشینی کی حمایت. اب اگر بات کی جائے، یہ تھوڑا سا کنسیپچول بیسڈ جو ٹاپک ہے یا یہ کہہ لیں یہ پوائنٹ ہے جو آپ نے تھوڑا سا فوکسیبل ہو کے سننا ہے، کیونکہ یہاں سے موسٹلی پاک سٹڈی کا جو پارٹ آتا ہے، چاہے وہ کمپیٹیٹیو ایگزام کا ہو یا چاہے وہ آبجیکٹیو پارٹ ہو، یہاں سے ایک MCQs لازمی بنتا ہے. تو آپ اکبر مغل بادشاہ کی زندگی کا آخری وقت آیا تو حضرت مجدد رحمت اللہ علیہ کی نقش بندی تحریک کے زیر اثر عمرہ سے مراد کیا ہے، ایلیٹ کلاس لوگوں نے اکبر پر دباؤ ڈال کر خسرو کی جگہ جہانگیر کو مغلیہ سلطنت کا جانشین نامزد کروایا. ان عمرہ نے جہانگیر سے شریعت اسلامی کے احیاء اور نفاذ کا وعدہ لیا. جہانگیر نے تخت نشین ہوتے ہی اسلامی قوانین کے احکامات جاری کیے. اس اقدام پر حضرت شیخ احمد سرہندی یا حضرت شیخ مجدد رحمت اللہ علیہ نے جہانگیر کو بادشاہ اسلام کا لقب دیا یا بادشاہ اسلام قرار دیا. اسی ساری چیز کو وہ اپنی مکتوبات امام ربانی کی جلد نمبر 1 میں وہ کچھ یوں کوڈ کرتے ہیں کہ جہانگیر کا اکبر کی پالیسیوں کو تبدیل کرنا ہی اسلامی یہ چیز آپ نے تھوڑی سی فوکسیبل ہو کے سننی ہے کہ اسلامی راسخ العقیدے کی فتح ہے. اب یہ چیز کیا ہے، اسلامی راسخ العقیدہ کیا ہے؟ اسلامک آرتھوڈوکس، یہ انگلش کا اس کا ٹرانسلیشن ہے. سمپل لفظوں میں یہ ہے کہ جس کو عام روٹین میں ہماری پاکستانی سوسائٹی میں کہتے ہیں کہ یہ کٹر مذہبی ہے، یعنی کہ پیورلی اسلامک.
यानी कि टोटली इस्लाम के मुताबिक इसकी फतह है। अगर बात करें पॉइंट नंबर 6 की, तो वो है मुस्तकबिल की मुगल पॉलिसियों पर असरात। यानी कि हजरत शेख अहमद सरहंदी या हजरत मुजद्दद अल-लसानी रहमतुल्लाह अलैह ने जो अपनी सर्विसेज और रिफॉर्म्स पेश किए, यानी कि सर्विसेज को पेश किया और रिफॉर्म्स यानी कि इस्लाहात लाए, उनके जो मुस्तकबिल की जो पॉलिसियां थी मुगल सल्तनत की, उनमें किस तरह से आपके असरात वाज़ह तौर पर नजर आते हैं बाद में, वो कुछ दर्ज झैल हैं। लेकिन आपने यहाँ पर एक चीज को और कोड लाजमन करना है, वो क्या है कि ये जो 19 पॉइंट्स लिखे गए हैं, ये दो मुख्तलिफ बुक्स से लिए गए हैं, इनके हवाला जो हैं। अब वो दो बुक्स कौन सी हैं? सबसे पहली बुक का नाम है द मुगल अंपायर, रिटन बाय जॉन एफ रिचर्ड्स। और इसकी जो सेकंड बुक है जहां से ये चीजें ली गई हैं, उसका नाम है इस्लाम एंड मुस्लिम हिस्ट्री इन साउथ एशिया, और इनके जो राइटर हैं वो है फ्रांसिस रॉबिन्सन। ये दो बुक्स जो आपने लाजमी तौर पर कोड करनी हैं। अब हम इन बुक्स के हवाले में या इन बुक्स की ज़ेर निगरानी में हम देखते हैं कि कौन से असरात जो थे वो बर्रे सगीर में आपकी टीचिंग के बाद मुरतब हुए या नजर आए। सबसे पहले पॉइंट की बात करें तो वह जजिया की बहाली। आम जुबान में यह है कि किसी मुस्लिम स्टेट में रहने के लिए जो नॉन मुस्लिम लोग एक तयशुदा अमाउंट रकम या टैक्स पे करते हैं, वो जजिया कहलाता है। अब सेकंड नंबर पे है कि दीन इलाही का रद्द, यानी कि इनकार करना। उसके बाद जिहाद की तरवीज, तरवीज कहते हैं अशात करना, पब्लिसिटी करना, यानी कि जिहाद को पब्लिसिटी किया गया, पब्लिक किया गया, फैलाया गया, उसकी इशाअत की गई। उसके बाद बिद्दात का खात्मा। पॉइंट नंबर 5 पे है शरीयत की मजबूती। पॉइंट नंबर 6 पे है कि शहनशाह जहांगीर पर असर। पॉइंट नंबर 7 पे है कि इस्लामी उलमा की वापसी। पॉइंट नंबर 8 जो है वो है इस्लामी लिटरेचर की तरक्की। पॉइंट नंबर 10 जो है पॉइंट नंबर 9 जो है वह इस्लामी फलसफे की तरक्की। पॉइंट नंबर 10 जो है वह इस्लामी तिब की तरक्की। और पॉइंट नंबर 11 जो है वह अरबी जुबान की तरवीज, तरवीज का मतलब होता है इशाअत करना। उसके बाद पॉइंट नंबर 12 जो है वह है इस्लामी अदालती निज़ाम की बहाली। पॉइंट नंबर जो 13 है वह है इस्लामी टैक्स पॉलिसियों का नफाज या क्याम। उसके बाद पॉइंट नंबर 14 है इल्म नजूम और तोहम परस्ती का खात्मा। पॉइंट नंबर 15 जो है वह है दरबार में मजहबी हम आहंगी का खात्मा। यानी कि इस पॉइंट से मुराद सिर्फ ये है कि ये कॉन्सेप्ट पैदा किया गया था कि तमाम मज़ाहब जो हैं वो एक ही हैं, कि हम आहंग हैं, जबकि हकीकत में हजरत मुजद्दद अल-अफ़सानी या शेख अहमद सरहंदी रहमतुल्लाह अलैह ने इस चीज़ को प्रैक्टिकली तौर पर साबित किया कि पूरी दुनिया के तमाम मज़ाहब एक नहीं हैं। इस्लाम उन तमाम मज़ाहब का बरतर है, सरबराह है, सरबरस है, सुपीरियर है। उसके बाद पॉइंट नंबर जो है वो 16 है इस्लामी फ़न तामीर और मसाजिद की तामीरात। पॉइंट नंबर 17 जो है वो है दरबार में मौसीकी और रक्स पर पाबंदियां। उसके बाद पॉइंट नंबर 18 जो है वह शहनशाह के सामने जो सजदे की रस्म थी उसका भी खात्मा हो गया। पॉइंट नंबर 19 जो है वो है औरंगजेब की मजहबी पॉलिसियों पर असरात। अगर बात करें मेन पॉइंट नंबर 7 की, तो वो है मुगल दरबार में गैर इस्लामी असरात का मुकाबला। यानी कि हजरत शेख अहमद सरहंदी या हजरत मुजद्दद अल-लसानी ने मुगलिया दरबार में या अकबर के दरबार में गैर इस्लामी जो असरात थे, रवायात थी, उनका मुकाबला कैसे किया। तो इसको हम दो ऐसी बुक्स के जरिए हम इसको देखते हैं कि जो एक ही टाइटल की बुनियाद पर दो मुख्तलिफ राइटर्स ने या ऑथर ने या मुसन्नफ ने लिखी हैं। वो सबसे पहले देखते हैं कि वो जो बुक्स हैं वो है अकबर द ग्रेट मुगल। ये एक बुक के दो अलग अलग टाइटल हैं, यानी कि इसको टाइटल एक है लेकिन बुक्स दो हैं। अब पहले अगर राइटर की बात करें तो वो है इरफान हबीब। सेकंड नंबर पे है वो है विंसेंट स्मिथ। अब हम इनको देखते हैं, इन दोनों बुक्स की जेर निगरानी में हम देखते हैं कि आपने किन किन चीजों को हाईलाइट किया या किन किन चीजों का मुकाबला किया। अगर बात करें सबसे पहले सब पॉइंट नंबर 1 की, तो वो है मौसीकी और रक्स पर तनकीद। यानी कि ये जो जितने भी 25 पॉइंट्स लिखे गए हैं, आपने इन सब पर तनकीद की, इनकी मजम्मत की, इनका रद्द किया, इनको इनकार किया आपने। सब पॉइंट नंबर 2 है वो है जजिया के खात्मे पर पाबंदी। थर्ड नंबर पर है हिंदू फनून का फरोग। सब पॉइंट नंबर 4 पे है
الہی کیلنڈر کا تعارف، یعنی کہ اکبر نے جو اپنے طور پر الہی کیلنڈر کو تعارف کروایا آپ نے اس کا بھی رد کیا، اس کی بھی مذمت کی۔ سب پوائنٹ نمبر 5 ہے وہ ہے ہندو مندروں کی تعمیرات یا تعمیر۔ سب پوائنٹ نمبر 6 ہے وہ ہے پیشانی پر تلک کی رسم، اس کے بعد ہندو رسومات کا جشن۔ سب پوائنٹ نمبر 7 ہے وہ ہے شہنشاہ کے سامنے سجدہ کرنا۔ سب پوائنٹ نمبر 9 ہے وہ ہے لڑکوں کے ختنے پر پابندی۔ سب پوائنٹ نمبر 10 ہے وہ ہے ہندو طرز کے فن تعمیرات۔ سب پوائنٹ نمبر 11 ہے وہ ہے ہندو مسلم شادیوں کو فروغ۔ سب پوائنٹ نمبر 12 ہے وہ ہے الکوہلک میڈیسن کا بے تحاشا استعمال۔ اس کے بعد سب پوائنٹ نمبر 13 ہے وہ ہے گائے کے ذبح پر پابندی۔ اب بات کرتے ہیں سب پوائنٹ نمبر 14 کی یعنی کہ 14 کی، تو وہ ہے ہندو اور بدھ فلسفیوں کا احترام۔ آپ نے ان کے اوپر بھی تنقید کی کہ مسلم علماء یا مسلم فلسفوں کے اوپر آپ لوگ ان کی عزت نہیں کرتے ہیں، ان کا احترام نہیں کرتے ہیں، تو آپ غیر نان مسلم لوگوں کا یا فلسفروں کا آپ کس طرح سے احترام کر سکتے ہیں۔ سب پوائنٹ نمبر اگر 15 کی بات کی جائے تو وہ ہے ہندو اور سنسکرت لٹریچر کا فروغ، یعنی کہ ان کے ادب کو فروغ دیا جا رہا تھا۔ رجحان لوگوں کا یہ برِ صغیر کے جو مسلمان تھے وہ ہندو اور سنسکرت کا جو لٹریچر تھا ان کی طرف رجحان زیادہ ہو رہا تھا۔ سب پوائنٹ نمبر 16 ہے وہ ہے ہندی اور فارسی کیلنڈر کو اپنانا۔ سب پوائنٹ نمبر 17 ہے وہ ہے ہندو لباس اور علامات کو اپنانا۔ سب پوائنٹ نمبر 18 ہے وہ ہے آرتھوڈوکس مسلم علماء کی اہمیت۔ بار بار یہ جو لفظ استعمال ہو رہا ہے آرتھوڈوکس، اس کا بیسیکلی عام زبان میں صرف ایک ہی اردو میں مطلب ہے کہ پیورلی اسلامک، جس کو عام زبان میں کٹر کہتے ہیں۔ عام زبان میں اگر ہماری سوسائٹی کی مثال دی جائے تو جیسے عام سننے میں آتا ہے نا کہ کہتے ہیں کہ یہ جو کٹر وابی ہے، کٹر اہل سنت سے تعلق رکھنے والا ہے، یہ وہ چیز ہے۔ سب پوائنٹ نمبر 19 ہے وہ ہے راجپوتوں کے ساتھ شادی کا اتحاد یا فروغ۔ پوائنٹ نمبر 20 ہے وہ ہے ہندوستانی فارسی علم نجوم کا فروغ۔ اس کے بعد سب پوائنٹ نمبر 21 ہے وہ ہے علم نجوم کی حکمرانی میں توہم پرستی۔ سب پوائنٹ نمبر 22 ہے وہ ہے مذہبی معاملات پر سزائے موت کا خاتمہ۔ سب پوائنٹ نمبر 23 ہے وہ ہے عدالتوں میں ہندو، مسلم اور سنسکرت میوزک کا استعمال۔ اس کے بعد سب پوائنٹ نمبر 24 ہے وہ ہے عدالتوں میں ہندو مت اور عیسائیت کے قوانین کا نمایاں اثرات یا واضح اثرات۔ سب پوائنٹ نمبر 25 ہے وہ ہے مذہبی مناظرے یا معاملات پر بحث کرنے کے لیے مناظرہ خانوں کا قیام۔ اور اگر میں نے جیسا کہ آپ کو اس پوائنٹ کے سٹارٹ میں بتایا تھا کہ اگر بکس کا ریفرنس دیا جائے تو وہ یہ بکس ہے اکبر دا گریٹ مغل، یہ اس کے دو رائٹر ہیں، یہ دونوں الگ الگ ہیں، عرفان حبیب اور دوسرا ہے ونسٹن اسمتھ۔ اب بات کرتے ہیں مین پوائنٹ نمبر 8 کی، تو وہ ہے ایڈوکیسی آف اسلامک آرتھوڈوکس۔ سب سے پہلے ایڈوکیسی کہتے ہیں کسی چیز کی وکالت کرنا، اور اسلامک آرتھوڈوکس یہ کیا ہے؟ اسلامک آرتھوڈوکس سے مراد ہے کہ پیورلی اسلام یا کٹر اسلامک چیزوں کو انہینس کرنا، بڑھانا، ان کی پبلسٹی کرنا، ان کا رجحان لوگوں کا ان کی طرف لے کے جانا۔ سب سے پہلا جو ہے وہ ہے جزیہ کا خاتمہ۔ یہ وہ چیزیں تھیں جو کہ حضرت مجدد الافسانی نے جن کے اوپر زور دیا کہ یہ برِ صغیر کے لوگوں میں عام ہونی چاہیے۔ سب سے پہلے دوسرا سب پوائنٹ ہے تزکیہ تصوف۔ سب پوائنٹ نمبر 3 ہے شریعت پر زور۔ سب پوائنٹ نمبر 4 ہے وہ ہے دینی مدارس کا قیام۔ ایک چیز جو آپ لوگوں نے اور ذہن میں رکھنی ہے وہ یہ ذہن میں رکھنی ہے ہر صورت میں، وہ یہ ہے کہ آپ نے ان تمام کو جسٹ کوڈ کرنا ہے، یعنی کہ ان کو آپ نے لکھنا ہے، ایکسپلین نہیں کرنا، ان کی تشریح نہیں کرنی، ان کو وضاحت کے ساتھ آپ لوگوں نے بیان نہیں کرنا ہے۔ مین پوائنٹ نمبر آپ نے یہ لکھنا ہے کہ مغل دربار میں غیر اسلامی اثرات کا مقابلہ، تو ان میں سے آپ نے کوئی سے 8 یا 10 کوئی بھی جو آپ کو آسان لگے وہ آپ نے پیپر میں کوڈ کر دینا ہے، ان کی ایکسپلینیشن ہرگز نہیں کرنی ہے۔ اس کے بعد بات کرتے ہیں سب پوائنٹ نمبر 5 کی، تو وہ ہے اسلامی فقہ اور قانون۔ سب پوائنٹ نمبر 6 ہے وہ ہے دین الہی کی مخالفت۔ سب پوائنٹ نمبر 7 کی بات کرتے ہیں وہ ہے اسلامی فقہ کی تقویت۔ سب پوائنٹ نمبر 8 کی بات کرتے ہیں وہ اسلامی سزاؤں کا نفاذ۔ سب پوائنٹ نمبر 9 کی بات کرتے ہیں علماء کی اہمیت کا دفاع۔ سب پوائنٹ نمبر 10 جو ہے وہ ہے مرتدین کے خلاف جہاد۔ یہ جو لفظ ہے مرتدین یہ جمع ہے، اس کی واحد جو ہے وہ ہے مرتد، یعنی کہ ایک ایسا انسان جو کہ پہلے دین اسلام میں داخل ہوا اپنی مرضی سے، اور اس کے بعد وہ دین اسلام کو سکپ کرتا ہے کسی بھی وجہ سے، اور وہ کسی اور مذہب میں شمولیت کر لیتا ہے، کسی اور مذہب کو اپنا لیتا ہے، اس کو مرتد کہتے ہیں۔ اور ایک سے زیادہ لوگ جب ایسا کرتے ہیں تو وہ مرتدین کہلاتے ہیں۔
सब पॉइंट नंबर जो 11 है वो है इस्लामी हुकूमत और सियासत। सब पॉइंट नंबर 12 है वो नक्शबंदी सूफी हुकूम की तरवीज यानी कि इशाअत करना और उसकी पब्लिसिटी करना। अगर बात करें सब पॉइंट नंबर 15 की तो वह बैनुल मज़ाहब मुकालमे की मजम्मत। अगर बात करें सब पॉइंट नंबर 16 की तो वह दरबार में हिंदू इख्तियारात पर तनकीद। अगर बात करें सब पॉइंट नंबर 17 की तो वह है शहंशाह के सामने सजदा करने की मजम्मत। उसके बाद पॉइंट नंबर 19 है, उसके बाद सॉरी शहंशाह के खुदाई हलफनामे के निज़ाम की मुखालफत। अगर इन तमाम को अगर एक बुक से अगर मैं ये कहूं, अगर इन तमाम का जो हवाला है वो एक ऑथर है फ्रांसिस रॉबिन्सन। उन्होंने एक बुक लिखी थी जिसका नाम था इस्लाम एंड मुस्लिम हिस्ट्री इन साउथ एशिया। ठीक है, ये उनकी बुक है। उनसे ये चीजों को अखज किया गया है या इन चीजों का जो सोर्स ऑफ जनरेटिंग है वो ये बुक है इस्लाम एंड मुस्लिम हिस्ट्री इन साउथ एशिया। तो आपको मुख्तलिफ लोगों ने जो खराज अकीदत या खराज तहसीन पेश किए या होम एज पेज जो है वो पेश किए हैं, वो उनमें से चंद एक को कोड किया गया है। पेपर में आपने हर सूरत में ये कम अज कम 3 ऐसे खराज तहसीन को लाजमी पेपर में मार्कर के साथ हाईलाइट लाजमी करना है विद पर्सनैलिटी नेम। तो सबसे पहले खराज तहसीन की तरफ चलते हैं कि किन्होंने दिया। प्रोफेसर डॉक्टर मसूद अहमद, उन्होंने एक बुक लिखी जिसका नाम था सीरत मुजद्दद अल-अफ़सानी। वो अपनी इस बुक में लिखते हैं कि हजरत मुजद्दद की हयात इस्लाम की आबरू थी। खराज अकीदत नंबर 2 की तरफ चलते हैं जो कि बकौल लामा मोहम्मद इकबाल रहमतुल्लाह अलैह, वो अपनी बुक में यानी कि वो अपनी बुक इस फिक्र इस्लामी की तश्कील नो, वो उसमें लिखते हैं कि हजरत मुजद्दद रहमतुल्लाह अलैह की खिदमात किसी करिश्माती मुस्लिम हुक्मरान सल्तनत से कम ना थी। अगर बात की जाए खराज तहसीन नंबर 3 की तो वो सर सैयद अहमद खान अपनी बुक असार अल सनादीद में लिखते हैं कि हजरत मुजद्दद अल-अफ़सानी ने सिर्फ अकायद का ही नहीं बल्कि एक मुकम्मल खुदाई फ्रेमवर्क फराहम किया और ये उनकी बुक है। अगर बात करें खराज तहसीन, खराज अकीदत या होमेज नंबर 4 की तो वो है मौलाना मनाजर अहसन गिलानी। तो वो अपनी बुक अल नबी अल खातम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसमें लिखते हैं कि अगर हजरत मुजद्दद ना होते तो हिंदुस्तान के मजहबी नक्शे पर सिर्फ हिंदू मत और ईसाइयत मजहब ही होता। अगर बात करें खराज तहसीन, खराज अकीदत या होमेज नंबर 5 की तो वो है सैयद अतहर अब्बास रिजवी। वो अपनी बुक ए हिस्ट्री ऑफ सूफीज्म इन इंडिया उसके वॉल्यूम नंबर 1 में वो लिखते हैं कि हजरत मुजद्दद रहमतुल्लाह अलैह मुगलिया सल्तनत और साम्राज्य ताकत के गलत इस्तेमाल पर आपने खुली या खुले अल्फाज में तनकीद की। अगर बात करें पॉइंट नंबर 6 की तो वो है W.H. मोरलैंड। वो अपनी बुक द इंडिया एट द डेथ ऑफ अकबर उसके पेज नंबर 160 पे वो लिखते हैं कि बर्रे सगीर में इस्लाम की हकीकी शफाफ रूह को हजरत मुजद्दद रहमतुल्लाह अलैह ने हाल और मुस्तकबिल के लिए मुतारफ करवा दिया। अब अगर बात करें मेन पॉइंट नंबर 9 यानी कि हासिल टॉपिक की, तो यहाँ पर आपने एक चीज को वाज़ा क्लियर करना है। वो क्या है कि यहाँ पर जो लफ्ज इस्तेमाल किया गया है वो है कॉमन हासिल टॉपिक। जब आपने इसको पेपर में लिखना है तो जस्ट आप लोगों ने इसको ये हासिल टॉपिक अकेला लफ्ज इस्तेमाल करेंगे, लेकिन हजरत मुजद्दद रहमतुल्लाह अलैह या शेख अहमद सरहंदी रहमतुल्लाह अलैह के जितने भी लेक्चर या टॉपिक होंगे तो उनमें ये वाला जो हासिल टॉपिक है ये आप लोगों ने कॉमन लिखना है। मैंने इसको ये कॉमन हासिल टॉपिक का नाम इसलिए दिया है क्योंकि हर एक लेक्चर में या हर एक टॉपिक पर जो हजरत मुजद्दद रहमतुल्लाह अलैह के रेलिवेंट है, आप ये वाला कॉमन हासिल टॉपिक सबके ऊपर एक ही लिख सकते हैं। तो इसीलिए इस लफ्ज कॉमन को यूज किया गया है। अब अगर बात करें कि इसमें है क्या तो वो लिखते हैं कि आप रहमतुल्लाह अलैह के नजरियात सर्वसी अकबर की पॉलिसियों को तब्दील करने पर मजबूर किया, जिसकी वजह से बाद के मुसलमानों उलमाए कराम एक
اور اصلاح پسندوں دو پر بہت گہرا اثر پڑا اور برِ صغیر میں اسلامی احیاء کی تحریکوں کی بنیاد پڑی۔ اس کے بعد اور آپ رحمت اللہ علیہ کے ویژن نے شاہ ولی اللہ رحمت اللہ علیہ، اس کے بعد سر سید احمد خان، اس کے بعد علامہ اقبال، اس کے بعد قائد اعظم جیسے عظیم کرشماتی لیڈروں کو متاثر کیا، اور جنہوں نے بالآخر ایک اسلامی ریاست کے طور پر پاکستان کے تصور کو عملاً تشکیل دیا۔ اور اگر اس سارے کو سمرائز کیا جائے، آپ یعنی کہ حضرت مجدد الف ثانی رحمت اللہ علیہ کے ایک قول کی صورت میں، تو آپ مکتوبات امام ربانی کی جلد نمبر 1 میں وہ لکھتے ہیں کہ حکمرانی کا جوہر انصاف میں ہے اور انصاف کی جڑیں خدائی قانون میں ہیں۔ یہ تو تھا ٹاپک، لیکن جو چیز آپ نے لازمی طور پر کوڈ کرنی ہے پیپر میں آخر میں، وہ یہ 3 اشعار ہیں۔ ان 3 میں سے کم از کم آپ نے 2 اشعار کو لازمی طور پر کوڈ کرنا ہے۔ ایک بات اور یہاں پر آپ لوگوں نے ذہن میں رکھنی ہے، وہ یہ کہ یہاں پر اشعار جو ہیں وہ آپ کو ریٹن میں دیے گئے ہیں، لیکن یہ وہ اشعار ہیں جو کہ علامہ اقبال رحمۃ اللہ علیہ کے پوئٹری میں سے پاکستان اسٹڈی کے سلیبس میں رکھے گئے ہیں، اور ہر ایک کینڈیڈیٹ کو ایک ایکسٹرا ویٹیج نمبر ان اشعار کی بنیاد پر دیے جاتے ہیں۔ یہاں پر میں آپ کو ان اشعار کا جو مفہوم ہے وہ بھی ایکسپلین کروں گا، لیکن آپ نے پیپر میں اس مفہوم کو کوڈ ہرگز نہیں کرنا ہے، آپ نے جسٹ ان اشعار کو کوڈ کرنا ہے۔ ان میں سے آپ نے کوئی کم از کم 2 اشعار ہر صورت میں کوڈ کرنے ہیں ود پرسنالٹی نیم، یعنی کہ آخر پہ آپ نے علامہ محمد اقبال رحمت اللہ علیہ کا نام لازمی کوڈ کرنا ہے۔ تو پہلے شعر کی طرف چلتے ہیں کہ سبق پڑھ پھر صداقت کا، عدالت کا، شجاعت کا۔ تو پہلے مصرے میں وہ علامہ اقبال رحمت اللہ علیہ ام مسلمہ سے مخاطب ہوتے ہوئے نوجوانوں کو، نئی یوتھ کو جو تلقین کر رہے ہیں، نصیحت کر رہے ہیں، وہ فرماتے ہیں کہ سبق پھر سے پڑھ، صداقت سچائی کا، عدالت کس کا؟ انصاف کا، شجاعت بہادری کا، تاکہ لیا جائے گا تجھ سے کام دنیا کی امامت کا۔ دنیا کی امامت سے مراد یہاں پر یہ ہے کہ آپ یہ فرماتے ہیں یا آپ کی نظر میں یہ ہے کہ مسلمانوں سے فکری، علمی، عملی، روحانی، اخلاقی ہر ایک لحاظ سے مسلمانوں سے دنیا کی امامت کا، یعنی کہ دنیا کو لیڈ کرنے کا جو کام ہے، جو ذمہ داری ہے، وہ مسلمانوں سے لی جائے گی۔ لیکن اس کے لیے یہ 3 اسباق، لیسنز یا چیپٹر پڑھنے ہر صورت میں لازم ہوں گے، اس کے بعد ان کے اوپر عمل کرنا بھی لازم ہوگا۔ اس کے بعد یہ آپ نے نام لازمی کوڈ کرنا ہے ان کا۔ اس کے بعد آتا ہے شعر نمبر 2، تو وہ اپنے اس شعر میں لکھتے ہیں کہ ان تازہ خداؤں میں سب سے بڑا وطن ہے۔ تو اس مصرے میں علامہ صاحب یہ فرماتے ہیں کہ موجودہ دور میں ماڈرن نیشنلزم یعنی کہ جدید طرح کی جو وطن پرستی ہے، اس کا سب سے بڑا جو نیا خدا ہے وہ وطن پرستی ہے۔ کسی بھی انسان کا سب سے جو نیا خدا بن رہا ہے وہ وطن پرستی ہے، جو کہ دنیا کو آہستہ آہستہ تباہی کی طرف دھکیل رہی ہے۔ اس کے بعد جو وہ کہتے ہیں کہ جو پیرہن اس کا ہے، پیرہن کہتے ہیں لباس، اس کا اردو آسان لفظوں میں مطلب پیرہن کا مطلب ہے لباس۔ اس کا جو لباس ہے وہ مذہب کا کفن ہے، یعنی کہ وطن پرستی کا جو لباس اوڑھ لیتا ہے، پہن لیتا ہے، زیبتن کر لیتا ہے جو بھی کوئی انسان، چاہے وہ مسلم ہے چاہے وہ نان مسلم ہے، تو وہ کیا ہوگا؟ وہ مذہب کا کفن بن جائے گا۔ پوائنٹ نمبر 3 یعنی کہ شعر نمبر 3 کیا ہے؟ وہ کہتے ہیں کہ کوئی اندازہ کر سکتا ہے اس کے زور بازو کا۔ تو اس مصرے میں علامہ صاحب فرماتے ہیں کہ کوئی بھی ایک شخص اس مرد مومن کے زور بازو کا، ذہانت کا، عقلیت کا، روحانیت کا اندازہ نہیں کر سکتا ہے، جو کہ نگاہ مرد مومن سے، یعنی کہ جو اصل میں حقیقی مومن ہے، اس کی جو نگاہ ہوتی ہے، نگاہ کہتے ہیں بصیرت، دیکھنے والی چیز، بصارت اور بصیرت، یعنی کہ جو بصارت ہے، دیکھنے والی چیز ہے، وہ اندرونی طور پر اس کو جج کر جاتے ہیں، بدل جاتی ہیں تقدیریں، کہ جس کی نگاہ بصارت جو ہے، روحانی بصارت جو ہے، اس کے بدولت یا اس کے اوپر عمل کرنے کی وجہ سے
किसी भी इंसान की जो किस्मत है, तकदीर है, डेस्टिनी है, वो चेंज हो जाती है, जैसा कि माजी में मुसलमानों ने इसको प्रैक्टिकली तौर पर साबित भी किया है। और आखिर में आप लोगों ने ये लाजमी पर्सनैलिटी का नाम कोड करना है शेयर के बाद। तो मैं इस चीज़ की उम्मीद करता हूं कि आप लोगों को ये जो हमारा लेक्चर है ये ज़रूर पसंद आया होगा। अगर आप लोगों को हमारा ये लेक्चर पसंद आया है तो प्लीज़ इसको आप लाइक, शेयर, कमेंट्स और सब्सक्राइब ज़रूर करें। और जो भी आपका जो किसी भी किस्म का इसके रिलेटेड कोई क्वेश्चन है, क्यूरी है, कोई सवाल है, तो कमेंट्स में उसको ज़रूर पूछें। जिस चीज़ की समझ ना आए आप दोबारा पूछ सकते हैं। नेक ख्वाहिशात के साथ अल्लाह हाफिज़।